बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू खबरनामा लेकर मैं अरशद भट्ट आपके सामने हाजिर हूँ। नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। पीडीपी की जानिब से आज श्रीनगर में एहतजाज किया गया, जिस दौरान पुलिस ने पीडीपी के इस एहतजाज को नाकाम बनाते हुए उन्हें लाल चौक की तरफ जाने की इजाज़त नहीं दी। इस दौरान पीडीपी कारकुनों और पुलिस के दरमियान हाथापाई के मनाजिर भी देखने को मिले। आइए इस रिपोर्ट में देखते हैं। पीसफुल प्रोटेस्ट निकालना चाहते थे। किन के लिए? जो जम्मू कश्मीर के कैदी हैं, जम्मू कश्मीर के जेलों के अंदर और जम्मू कश्मीर की जेलों से बाहर। इसमें कई लोग बेगुनाह हैं। मेरे हिसाब से अभी किसी का भी जुर्म साबित नहीं हुआ है, सब मुल्जिम है, अभी कोई मुजरिम नहीं है। और उसके बावजूद बहुत तकलीफ में है, खासकर जो जम्मू कश्मीर के जेलों से बाहर है। आपने देखा जो हमारे बड़े लीडर हैं किसी जमात के, चाहे शबीर शाह साहब हुए, चाहे जमात इस्लामी के लीडर है अमीर जमात, या ऐसे कई लीडर हैं, उनको काफी सीरियस किस्म की बीमारियां हुई और उनके घर वालों को बहुत ज्यादा जदोजहद करनी पड़ी उनके इलाज के लिए। ये हाल है उन लोगों का जो काफी सीनियर लोग हैं। अब आप सोचिए, जो आम जम्मू कश्मीर का कैदी होगा, जो गरीब होगा, जिसके माँ बाप जम्मू कश्मीर से बाहर जा नहीं सकते उसको देखने के लिए, वो उसका केस क्या लड़ेंगे? और अदालती कार्रवाई इतनी लंबी की जा रही है। मैं एक नौजवान को जानती हूँ पुलवामा से, जो अभी 10 साल से भी ज्यादा अरसा हो गया उसको, अभी तक वो मुजरिम नहीं बना, अभी तक वो मुल्जिम है और आधी शहादतें होगी, आधी शहादतें बाकी हैं। तो मेरा कहना है कि हमारे जो कैदी है उनको पैरोल नहीं मिलता, उनको फरलो नहीं मिलता, उनको रिमिशन के अंदर छोड़ा नहीं जाता, बेल नहीं हो रही है। यूएपी में तो बिल्कुल ही बेल नहीं हो रही है। जबकि आपने देखा जो गुरमीत सिंह जैसा गुंडा, रेपिस्ट, मर्डरर, वो कितनी बार पैरोल पे बाहर आ गया। हमारे यहाँ इतने सारे लोग बीमार हैं, उनको जमानत नहीं हो रही। तो ऐसे में पीडीपी आज चाहती थी एक पुरअमन प्रोटेस्ट करे। आपने देखा कैसे रोका गया। मैंने कहा अगर इस तरह से आपने पहलगाम में जिन्होंने हलाकतें की उनका हिसाब किया होता तो पाकिस्तान के साथ जंग होने की नौबत नहीं होती, जिस तरह आपने हमको रोका जैसे हम कोई दुश्मन थे। तो मैंने उमर अब्दुल्ला साहब से गुजारिश की है। मैंने उनको कहा हम एक छोटी पार्टी है, हमारे कुल 3 एमएलए हैं, उसके बावजूद हमने एक रेजोल्यूशन लाया था असेंबली में कि जो जम्मू कश्मीर से बाहर हमारे कैदी हैं उनको वापस लाया जाए। आपने उस रेजोल्यूशन को एंटरटेन नहीं किया। अब कम से कम इंसानियत के नाते, पॉलिटिक्स छोड़ दीजिए, पॉलिटिक्स हम इलेक्शन में करेंगे। जब इलेक्शन आएगा आप हमको इल्जाम लगाइए, हम आप पे इल्जाम लगाएं। पर आज मैं इंसानियत के नाते आपसे गुजारिश करना चाहती हूँ, ये जो हमारे कैदी हैं जेलों में बंद बाहर, पहले तो होना चाहिए था ये जो बेगुनाह है उनको छुड़ाया जाए। अगर वो नहीं कर सकते, कम से कम आप होम मिनिस्टर साहब से मुलाकात करके उनको बताइए कि जो जम्मू कश्मीर के कैदी हैं उनको जम्मू कश्मीर वापस लाया जाए, ताकि उनकी ट्रायल आसान हो, जल्दी हो और उनके माँ बाप को उन तक रसाई हो, क्योंकि हमें मालूम नहीं है कितने लोग किस हाल में हैं। दूसरी मेरी गुजारिश है, अगर हो सके तो ऑल पार्टी डेलीगेशन बना के तमाम उन जेलों में हमें भेजिए जहां जहां हमारे कैदी। अगर आप ऑल पार्टी डेलीगेशन नहीं भेजना चाहते तो अपने 2-3 मिनिस्टर मुंतखब कर लीजिए
ان کو ملک کے تمام ان جیلوں میں بھیجیے جہاں جموں کشمیر کے نوجوان یا ہمارے بزرگ بند ہیں، تاکہ ہمیں پتہ چلے ان کا کیا حال ہے۔ کیا ان کا حال بھی ظہور وٹالی جیسا ہے؟ کیا ان کا حال بھی شبیر شاہ جیسا ہے یا امیر جماعت جیسا ہے کہ بیمار اتنے زیادہ ہے کہ ان کے گھر والوں کو عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانا پڑا تب جا کے ان کو علاج مل رہا ہے؟ یہ بیچارے تو وہ بھی نہیں کر سکتے۔ تو میری یہی مؤدبانہ گزارش ہے عمر صاحب سے، not as a politician, not as a president, محبوبہ مفتی of PDP, but as a mother, as a sister, as a daughter، کہ آپ خدا کے لیے انسانیت کے ناطے ہوم منسٹر سے ملیے اور ان کو بتائیے کہ ہمارے جو قیدی ہیں، آپ ان کو اگر رہا نہیں کر سکتے کم سے کم ان کو جموں کشمیر کے جیلوں میں واپس منتقل کیجئے۔ اگر ہماری بھی اس میں کہیں مدد کی ضرورت ہوگی ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ شکریہ۔ پہاڑی ضلع شوپیان کے چھوٹی پورہ گاؤں میں اس وقت سنسنی اور خوف و دہشت کا ماحول پھیل گیا جب دو موٹر سائیکلوں کے مابین زوردار ٹکر ہوئی، جس کے نتیجے میں 4 افراد شدید طور پر زخمی ہوئے ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ خون میں لت پت زخمیوں کو فوری طور پر نزدیکی اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ابتدائی مرہم پٹی کے بعد انہیں ضلع ہسپتال شوپیان ریفر کیا گیا ہے۔ دریں اثنا پولیس نے حادثے کی وجوہات جاننے کی خاطر کیس درج کر کے مزید تحقیقات شروع کی ہیں۔ ادھر وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے PDP صدر محبوبہ مفتی کو مشورہ دیا ہے کہ ریاستی درجے کی بحالی کو لے کر سری نگر میں احتجاج کرنے کے بجائے انہیں وزیر داخلہ کے ساتھ ملاقات کرنی چاہیے۔ عمر عبداللہ نے مزید کیا کچھ کہا، آئیے سنتے ہیں۔ اب میں نہیں جانتا ہوں کون ہے جو سپریم کورٹ گئے تھے ارجنٹ ہیئرنگ کے لیے۔ ہم بھی چاہتے ہیں کہ اس فیصلے میں اور دیری نہیں ہو۔ ہمیں بھی حکومت میں 10 مہینے سے زیادہ ہو گئے ہیں اور پہلے دن سے ہم اسٹیٹ ہوڈ کے پیچھے لگے رہے۔ پہلی کیبنٹ کی جو ہماری میٹنگ ہوئی اس میں سب سے پہلا فیصلہ ہمارا اسٹیٹ ہوڈ کا ریزولوشن پاس کرنا تھا۔ جو میری پہلی ملاقات وزیر اعظم صاحب سے ہوئی اس میں پہلا کام جو میں نے کیا وہ کیبنٹ کا ریزولوشن میں نے ان کے ہاتھ میں تھما دیا۔ ہم انتظار کرتے آئے لیکن ہماری انتظار کا بھی کوئی ہمیں فائدہ ملا نہیں۔ اب چلیے، افسوس کی بات ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے 10 اکتوبر سے پہلے اس بات کو سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہم تھوڑا سا اور انتظار کریں گے، لیکن ہم ابھی بھی امید لگائے بیٹھے ہیں کہ جہاں مرکز نے یہ فیصلہ نہیں کیا کم از کم سپریم کورٹ ہی کرے۔ اگر ہم بنا سپریم کورٹ کے الیکشن کا وہ جو حکم آیا تھا، اگر وہ حکم ہمیں نہیں ملا ہوتا شاید ہی میں آج یہاں وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے آپ سے بات کر رہا ہوتا۔ جموں کشمیر میں الیکشن تبھی ممکن ہوئے جب سپریم کورٹ نے اس پہ وقت کی جو ہے پابندی لگائی۔ بدقسمتی سے اسٹیٹ ہوڈ پہ سپریم کورٹ نے وقت کی پابندی نہیں لگائی تھی، اس لیے ہمیں اتنا جو ہے گھسیٹا جا رہا ہے۔ اب میں امید کرتا ہوں کہ 10 اکتوبر کے بعد جب یہ معاملہ سپریم کورٹ کے سامنے آئے گا تو اس پہ وقت کی سیما لگے گی اور فٹافٹ ہمیں دوبارہ ریاست کا درجہ واپس ملے گا۔ اپنے سگنیچر کیمپیننگ کا بھی شروعات کیا چل رہا ہے؟ چل رہا ہے۔ جب ہم اس کو مکمل کر لیں گے یہ جو ہمیں کرنا ہوگا یہ ہم مرکز کی حکومت اور سپریم کورٹ تک پہنچا دیں گے۔ یہ ہم سب اس چیز سے جو ہے پریشان ہیں، لیکن یہاں سری نگر میں کر کے اس کا کچھ نہیں ہوگا۔ جموں کشمیر کی سیکیورٹی کے فیصلے جو ہیں وہ دلی میں لیے جاتے ہیں، وہ ہوم منسٹری میں لیے جاتے ہیں، تو بہتر یہ ہوگا کہ وہ دلی جائیں، ہوم منسٹر صاحب سے ملیں اور وہاں پہ یہ بات ان کے سامنے رکھیں جس طرح ہم نے کیا۔ ہم نے یہ باتیں جو ہیں دلی میں ہوم منسٹر کے سامنے رکھیں کیونکہ فیصلہ وہاں سے ہونا ہے۔ باقی اگر یہ صرف دکھاوے کے لیے کرنا ہے تو پھر یہاں کر لیجئے، کسی کو اس سے اعتراض نہیں ہوگا۔ اسکیم لانچ نہیں کی، اسکیموں کی کمی نہیں ہے۔ جیسے میں نے آج اپنی تقریر میں کہا، اگر کمی ہے تو جانکاری کی کمی ہے۔ لوگوں کو پوری طرح سے ہمیں باخبر کرنا ہوگا کہ کون سی اسکیمیں ہیں، ان کے لیے اپلائی کرنے کا طریقہ کیا ہے اور ان اسکیموں کے تحت انہیں فائدہ کیسا مل سکتا ہے۔ بہت سی ایسی اسکیمیں ہیں جو اس سے پہلے
सरकारी दफ्तरों में जाके उनके लिए अप्लाई करना पड़ता था, लेकिन ज़्यादातर हमारी स्कीमें अब ऐसी हो गई हैं जिनके लिए अब ऑनलाइन अप्लाई करना ज़रूरी पड़ता है। तो इस सिलसिले में समाजी बहबूद महकमे की तरफ से ये कोशिश है कि तमाम स्कीमों की जानकारी जो है जम्मू कश्मीर के हर उस बाशिंदे तक पहुंचा दिया जाए जिनको कहीं ना कहीं इस स्कीम की ज़रूरत पड़ेगी। अलावा अजीब वादी कश्मीर में आज मौसम मजमूई तौर पर खुश्क और गर्म रहा। महकमा मौसमियात की एक इत्तला के मुताबिक आने वाले 48 घंटों के दौरान जम्मू कश्मीर में मूसलाधार बारिशों का इम्कान है, जिस दौरान नशीबी इलाकों में सैलाबी सूरत हाल भी पैदा हो सकती है। अभी तक बस इतना ही। अगर ज़िंदगी रही तो आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।